अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हिजाजी डिजिटल नेटवर्क। मैं बदर राजपूत। नाजरीन, हिजाजी डिजिटल नेटवर्क ने रमजानुल मुबारक के इस बाबरकत महीने में आपके लिए रोजा और रूहानियत के उन्वान से प्रोग्रामों का एक सिलसिला तरतीब दिया है। नाजरीन, जहां आप खुद को मेंटली फिजिकली फिट रखने के लिए साल के 365 दिनों में लगातार कोशिश में रहते हैं, ऐसे में एक महीना ऐसा भी आता है जिसमें हमने अपने नफ्स, अपनी रूह को पाक करना होता है, अपने आप को इखलाकी बीमारियों से दूर करना होता है, और वो बाबरकत महीना है माह रमजान का। आज नाजरीन, इस बाबरकत महीने के फजाइल व बरक़ात के बारे में हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी अज़हर हिजाज़ी। आइए इनसे इस मौजू पर बात करते हैं। अज़हर, आप सबसे पहले तो ये बताएं कि इस्लामी महीने कितने हैं और रमज़ान किस नंबर पे आता है? इस्लामी महीनों में भी 12 ही होते हैं। जहाँ तक माह मुक़द्दस की बात है तो ये हिजरी कैलेंडर के 12 महीनों में से 9वां महीना है। इस्लाम में इसको बड़ी हुर्मत और तकरीम हासिल है। अगर हम इसके आगाज़ की बात करें तो 29 शबान को चांद देखा जाता है। अगर इस माह मुबारक का चांद नज़र आ जाए तो 29वीं शबान के बाद इस महीने का आगाज़ हो जाता है। चांद नज़र न आने की सूरत में शबान के 30 दिन पूरे होने के बाद इस माह मुक़द्दस का आगाज़ होता है। इसी तरह अगर हम इसके इख्तिताम की बात करें तो जब 29 रोज़े पूरे हो जाते हैं तो उस दिन चांद देखा जाता है कि आया चांद अगले महीने का यानी शवाल का चांद तुलू हो गया या नहीं। शवाल का चांद नज़र आ जाए तो फिर ये 29 रोज़ों पे मुहित होता है। लेकिन शवाल का चांद नज़र न आने की सूरत में 30 दिन पूरे करके इस माह मुबारक को अलविदा किया जाता है। अज़हर, रमज़ान को रमज़ान क्यों कहते हैं? इसकी वजह तस्मिया क्या है? जी बदर, अगर रमज़ानुल मुबारक के वजह तस्मिया की बात की जाए तो रमज़ान अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी शदीद गर्मी के हैं। चूँकि अरबों के रिवाज के मुताबिक उस महीनों के नाम उन महीनों के हालात व वाक़यात को देख के रखे जाते थे, तो लिहाजा शदीद गर्मी होने की वजह से इस महीने का नाम भी रमज़ान रख दिया गया। ये नाम महीने के एतबार से मुसलमानों के लिए बहुत मुनासिब है क्योंकि रोज़ादार का पेट भूख और प्यास की शिद्दत से भरा होता है। जी अज़हर, ये बताइए रोज़े की क्या मायने है? रोज़े कब फ़र्ज हुए? क्या इस्लाम से पहले भी रोज़े रखे जाते थे? जी बता, रोज़े के लिए अरबी ज़ुबान में सौम का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है जिसके मानी है रुक जाना, और शरई इस्लाम में एक मखसूस तर्ज पर सुबह सादिक से लेके गुरूब आफ्ताब तक नीयत के साथ और मखसूस शराइत के साथ खाने पीने और ख्वाहिश नफसानी से बचे रहने का नाम रोज़ा है। जब पैगम्बर आखिर ज़मान ने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत फरमाई तो हिजरत के दूसरे साल 10 शबान को रोज़े फ़र्ज किए गए। जहां आपने बात की कि रमज़ान शरीफ से पहले रोज़े रखे जाते थे या नहीं, तो इस सिलसिले में मैं आपको बताऊं कि इस्लामी तारीख़ में ये बात मिलती है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ योम आशूर और हर महीने में 13, 14 और 15 तारीख, जिसे हम अयामे बीज कहते हैं शरीयत की इस्तिलाह में, अयामे बीज के रोज़े रखने का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था। जी अज़हर, बताइएगा रमज़ान मुबारक के कितने अशरे हैं और इनकी क्या फजीलत है? मतलब रमज़ानुल मुबारक के 3 अशरे हैं, यानी 3 हिस्से हैं, जिनमें से पहला हिस्सा पहले रोज़े से लेके 10वें रोज़े तक, दूसरा हिस्सा 11वें रोज़े से लेके 20वें रोज़े तक, और तीसरा हिस्सा 21वें रोज़े से लेके आखिरी रोज़े तक होता है। पहले हिस्से को रहमत, दूसरे को मगफरत और तीसरे को जहन्नम से निजात कहा गया है। और बदल वैसे ही तो ये सारा महीना ही बाबरकत है, लेकिन देखें कि कुदरत ने इसमें डिवीजन कर दी है कि पहले अशरे के लिए जिसे हम रहमत कहते हैं तो उसमें कहा गया कि आप अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो और उसकी रहमत के तलबगार बने, उसकी रहमत मांगे। दूसरे हिस्से यानी पहले 10 दिनों में रमजान के सबसे ज्यादा हम अल्लाह की रहमत के तलबगार हों, ऐसी दुआएं पढ़ें जिसमें रहमत अल्लाह की हमें हासिल हो। जी, और दूसरा जो है अशरा उसको मगफरत कहा गया, यानी तौबा और इस्तिग़फ़ार करें। और तीसरे को, तो इसका मतलब है कि दूसरा अशरा उन लोगों के लिए बहुत बड़ी इसमें खुशखबरी है कि वो जो अपने गुनाहों से मायूस हो गए या समझते हैं कि हमने इतने बड़े गुनाह कर दिए हैं तो अब माफ़ी का दरवाज़ा बंद है, तो ये एक ऐसा बाबरकत महीना, ऐसे दिन उन्हें मैसर हो जाते हैं कि जिसमें वो अल्लाह की रहमत को अपनी तरफ माइल कर सकते हैं, अपने गुनाहों की बख्शिश तलब कर सकते हैं और माफ़ी उनको मिल सकती है। जी बिल्कुल ऐसा ही बदर। और तीसरा जो अशरा है उसे जहन्नम से निजात कहा गया है। बल्कि इसकी मैं मिसाल यूँ दूंगा कि आप कहते हैं कि पर्चा आउट कर देना, कोई भी अगर इम्तिहान होते हैं तो ये भी एक इम्तिहान है, चूँकि ये दुनिया तो वैसे आर्जी है, हमने जाना है और आगे हमसे ये पूछा जाना है कि भाई क्या करके आए, क्या लेके आए, क्या कमा के लाए। ये एक पर्चा आउट कर देती है कुदरत, और ये रहमत की उसके इतने, फिर उन्हें ये बता दिया जाता है इंसान को कि ये अमाल करने हैं, ये अपने वज़ाइफ करने हैं। और इसी तरह यानी पूरे जो सारे ढंग हैं
اللہ کے قرب تک پہنچنے کے وہ سارے سکھا دیے جاتے ہیں. یعنی پورا رحمت و برکتوں کا مہینہ ہے. جی بالکل. اللہ کی رحمت اس مہینے میں پوری جوش میں ہوتی ہے. بالکل. کہ ہے کوئی گناہگار تو معافی مانگے. جی بالکل. اور جو یہ 30 روزے مکمل کر لیتے ہیں ان کے لیے تو بہت بڑی یہ خوشخبری ہوگی کہ وہ جنت ان کی منتظر ہے. آپ نے بہت خوبصورتی سے بیان کی بات کہ رمضان مبارک کو کتنے عشرے میں تقسیم کیا گیا ہے. تو آپ یہ بتائیے کہ اس میں کس قسم کی عبادات مسلمان کرتے ہیں؟ جی بدر، ویسے تو روزہ رکھنا ہی ایک خود سے ایک عبادت ہے اور ایک بدنی عبادت دین میں سے کہا گیا ہے. اس کے علاوہ اس ماہ مبارک میں مختلف دینی شاعر جو ہیں ان کا اہتمام کیا جاتا ہے. مثال کے طور پہ تراویح اور آخری عشرے میں اعتکاف وغیرہ، اور جسے ہم اللہ کی طرف سے ایک خاص عطا سمجھتے ہیں جسے ہم شب قدر کہتے ہیں، وہ بھی اسی مبارک مہینے میں آتے ہیں. اس کے علاوہ بہت سے اعمال اور رسومات بھی رائج ہیں ہمارے معاشرے میں. اور جو تیسری بات ہے اور بہت زیادہ خوبصورت بات ہے کہ ماہ مقدس میں سحری اور افطاری یہ بھی ایک عبادت ہے. یوں اس ماہ مبارک کی خوبصورتی میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے کہ جب بہت سے لوگ حقوق العباد کو پورا کرتے ہوئے، اللہ کے بندوں کی حاجت روائی کرتے ہوئے، ان کو کھانا کھلاتے ہوئے اپنی آخرت کا سامان کرتے ہیں. اس مہینے کی یوں خاص بات یہ بھی ہوگی کہ بہت سے لوگ بدنی عبادت کے ساتھ ساتھ مالی عبادت کا سامان کرتے ہیں اور یہ اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے. آخر میں اظہر یہ بتائیے کہ رمضان مبارک کے ثمرات کیا ہیں؟ بدر، جیسے کہ ابھی ہم ذکر کر رہے تھے کہ یہ ایک بدنی عبادت ہے، لیکن اس کے ثمرات یہ بھی ہیں کہ اس بدنی عبادت کے ساتھ ساتھ قدرت کی طرف سے انسان کو جو روح کی پاکیزگی ہے، وہ جو نفس کی اصلاح ہے، اس کا موقع ملتا ہے. اگر ہم رمضان المبارک کے اخروی فوائد کی بات کریں تو روزہ دار کو اللہ کا قرب حاصل ہوگا. اور یہاں تک کہا گیا ہے کہ جو روزہ دار ہیں جنہوں نے حقیقی معنوں میں روزہ رکھا ہوگا ان کو اللہ کا دیدار نصیب ہوگا، کیونکہ یہ دین میں تعلیمات دی گئی ہیں کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا اجر دوں گا. اس کے ساتھ ساتھ یہ جو مہینہ ہے یہ جہنم سے نجات کا باعث ہے. روزے کو جہنم کی ڈھال کہا گیا ہے مسلمان کے لیے. یہاں تک کہا گیا کہ جو روزے دار کے منہ کی بدبو ہے وہ اللہ کو عشق سے بھی زیادہ عزیز ہے. اور اس مہینے کی مزید اگر فضیلت کی بات کی جائے تو اللہ نے یہ فرمایا کہ یہ ایسا مہینہ ہے کہ انزل فیہ القرآن، کہ میں نے اپنا جو ضابطہ ہے جو آپ کو دینے کے لیے جو میسج ہے میرا، وہ میں نے اس بابرکت مہینے میں بھیجا. قرآن پاک کے نزول اس کا نزول ہوا. اور یہ اس مہینے کی جو ہے یہ خاصیت ہے، اس کی برکت ہے، اس کی فضیلت ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ رمضان مبارک کے مہینے میں آپ کیا ہمارے ناظرین کو کہیں گے کہ وہ کس طریقے سے رمضان مبارک کو جو ہے جب یہ آئے تو اس کو خوش آمدید کس طرح کہیں اور اس کو الوداع کیسے کہیں؟ جو آپ نے کہا میں اس کو ایک لائن میں صرف ایک جملے میں یوں کہوں گا. جی بدر، آپ نے استقبال اور الوداع کرنے کی بات کی اس ماہ مبارک کو، تو میں اپنے ناظرین کو صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں یہ وہ مہینہ ہے جس پہ اللہ نے اعلان کر دیا ہے جو عمل آپ کریں گے تو اس کا میں 70 گنا زیادہ اجر دوں گا. تو جس طرح آپ دیکھتی ہیں نا کہ کوئی لوٹ سیل لگا دی جاتی ہے، تو اس کو مثال دیتے ہوئے یہ ایک اجر کمانے کے لیے ایک لوٹ سیل ہے اپنے جو آخرت کے اعمال ہیں ان کے اضافے کے لیے. زیادہ سے زیادہ عبادات کو ضرور اپنا معمول بنائیں، صدقات بھی دیں، لیکن یہ کام ضرور کریں کہ جو حقوق العباد ہیں اس پہ توجہ دیں، حقوق العباد کی پامالی نہ ہونے دیں، حقوق العباد کا پورا احترام کریں. بہت شکریہ حضرت. رمضان المبارک کے چوتھے دن کی دعا. اللہم قونی فیہ علی اقامت امرک وآذکنی وأوزعنی فیہ الداء شکرک بکرمک واحفظنی فیہ بحفظک وسترک یا ابصر الناظرین. اے معبود، اس مہینے میں مجھے قوت دے کہ تیرے حکم کی تعمیل کروں. اس میں مجھے اپنے ذکر کی مٹھاس کا مزہ عطا کر اور اپنے کرم سے مجھے اپنا شکر ادا کرنے کی توفیق دے اور مجھے اپنی نگہداری اور پردہ پوشی کی حفاظت میں رکھ، اے دیکھنے والوں میں زیادہ دیکھنے والے. آمین. جی ناظرین، حجازی ڈیجیٹل نیٹ ورک کی یہ خصوصی ٹرانسمیشن آپ کو کیسی لگی؟ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کیجیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.